अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब बहन भाई? अल्लाह के करम से सब ठीक होंगे। आज हम बात करेंगे दुरूद शरीफ के बारे में। आखिर दुरूद शरीफ पढ़ने में क्या खास राज पोशीदा है? दुरूद पाक ही वजीफा क्यों रब करीम ने चुना और हुक्म भी फरमा दिया, वो भी ईमान वालों को कहकर, जबकि उसने तो अपने महबूब करीम की शान में सारा कुरान नाज़िल फरमाया है और वो हर लिहाज उनकी शान बुलंद फरमाते हैं। तो दुरूद शरीफ की उम्मत को तकलीन में राज क्या है? तो जवाब मिला के दुरूद शरीफ में सब शामिल है। मुहब्बी, जिक्र महबूब भी, फरिश्ते भी, मोमन भी, यानी नूर ही नूर, मतलब ईमान नूर है। और दुरूद शरीफ ईमान वाले ही पढ़ पाएंगे, नूरानी दिल वाले। तभी उनको ही हुक्म फरमाया गया है जिसके दिल में ईमान का नूर है, उसका विर्द दुरूद शरीफ है। और मोहब्बत में हमेशा खुद से बढ़कर महबूब की परवाह होती है। वो राजी रहे तो रब करीम के महबूब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी मोहब्बत हम गुनाहगारों से तो दुरूद शरीफ दर हकीकत करम है। वो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिरी लगाता है, हुदिया भेजते हैं जो इसकी करीम ज़ात के हुजूर रोज़ महशर तक याद रहेगा, बख्शिश का सामान बनेगा। तो दुरूद शरीफ दर हकीकत रब करीम की इस उम्मत से बेहद मोहब्बत है, हम पर एहसान है, हमारे लिए हमारी बख्शिश का सामान है। दरूद पाक, क्योंकि उम्मत इसके महबूब को बेहद प्यारी है, महबूब इसे और दुरूद पाक में जिक्र मुब भी है। महबूब तो जैसे कि एक दरवेश का कौल है कि दुरूद शरीफ पढ़ने वालों का मामला दो करीम के दरमियान आ जाता है। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह जब किसी को अपने लिए पसंद कर लेता है तो वो सबसे पहले उसको अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ माइल करता है और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र तोहफे में देता है। अगर दुरूद शरीफ पढ़ने वालों के दिल और ज़ुबानें उस एक लम्हे की करामत को जान सके कि उन्हें किस मकसद के लिए चुन लिया गया है, खास कर लिया गया है, तो वो कभी दिल व ज़ुबान को किसी और जानब जाने ही ना दें। वो एक लम्हा कितना खूबसूरत एहसास रखता है कि हर्ष बुरिया पर यह फैसला फरमा दिया जाता है कि आप दुरूद शरीफ पढ़ें और आपकी ज़ुबानों पर दुरूद शरीफ जारी हो जाता है। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें याद फरमाते तो हमारी ज़ुबानों की ये सादत नवाजी जाती है। दरूद पाक का जिक्र यानी किसी करम के इसी लम्हे अगर कोई करामत इलाही के नाज़िल उस एक लम्हे के एहसास, इसरार व मोज़िज़ को जान सके तो सारी ज़िंदगी दुरूद से ज़ुबान को सजाते रहें, कभी दिल व ज़ुबान को किसी और जानब जाने ही ना दें। वो एक लम्हा कितना खूबसूरत एहसास रखता है कि हर्ष बुरिया पर यह फैसला फरमा दिया जाता है कि आप दुरूद शरीफ पढ़ें और आपकी ज़ुबानों पर दुरूद शरीफ जारी हो जाता है। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें याद फरमाते तो हमारी ज़ुबानों की ये सादत नवाजी जाती है। दरूद पाक का जिक्र यानी किसी करम के लम्हे का होता है, इसी लम्हे अगर कोई करामत इलाही के नाज़िल उस एक लम्हे के एहसास, इसरार व मोज़िज़ को जान सके तो
ساری زندگی درود سے زبان کو سجاتے رہیں، درود پاک پڑھتے اور دعوت دیتے رہیں، یعنی آپ بہت خاص کر لیے گئے ہیں جو اس در پر خاص ہو جائیں، اسے کچھ اور کی ضرورت نہیں رہتی، پھر بیڑی پار لگ جاتی ہے۔ درود شریف کیوں زیادہ پڑھا جاتا ہے؟ استغفر اللہ کرنے سے گناہ مٹتے ہیں، کوئی اور ذکر کرنے سے نیکیاں ملتی ہیں، کسی بھی دوسرے کلام یا ذکر کے کرنے سے براہ راست درجات بلند نہیں ہوتے بلکہ گناہ مٹتے ہیں، اور نیکیوں کی تعداد زیادہ ہونے سے آہستہ آہستہ درجات بلند ہوتے ہیں۔ درود پاک وہ واحد عبادت ہے جس سے براہ راست درجات بلند ہوتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے سے گناہ مٹتے ہیں، نیکیاں ملتی ہیں، درجات بلند ہوتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے سے ہمارے نفس کو براہ راست درجات بلند ہوتے ہیں۔ تو شروع میں درود زیادہ نہیں پڑھا جاتا، اتنا ہی پڑھا جاتا ہے جتنا ہم براہ راست بلند درجات کے زور اٹھا سکیں۔ ایک خاص مقطع سے زیادہ درود پاک نہیں پڑھا جاتا، زبانیں ساتھ نہیں دیتی، سینہ بھاری ہونے لگتا ہے اور طبیعت بوجھل لگتی ہے، لیکن جیسے جیسے انسان مسلسل درود پاک کو جسم میں درود پاک کو پڑھتا جائے تو یہ آہستہ آہستہ زیادہ پڑھا جانے لگتا ہے، روح اور نفس طاقتور ہوتی جاتی ہے، جیسے درود پاک کے انوارات کو برداشت کرنے لگتا ہے، درحقیقت درجات بلند ہوتے جاتے ہیں۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت حاصل ہوتی جاتی ہے۔ حب فیض ہے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیری محبت کا، درود تجھ پر پڑھیں اور خود سنور جائیں۔ اللہ ہم زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے اور اس کی فیاض و انوارات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آج ہم نے بات کی درود شریف کے بارے میں کہ درود شریف جتنا بھی ہو سکے انسان کو پڑھنا چاہیے، نبی پاک پہ بھیجنا چاہیے۔ درود شریف پڑھنے کی خاص راز معلوم کیا ہے، تو ہمیں جتنا ہو سکے ہمیں درود پاک نبی پاک پہ بھیجنا چاہیے۔ اللہ ہمیں نبی پاک پر درود بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر اینڈ کمنٹ کریں، اور میرے چینل کا نام ہے حجاب مسلم کوئین 787۔